अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मलिक साजिद अल्फियानी। नाज़रीन मोहतरम, मामला फ़हमी विद अल्फियानी के साथ आज के एक नए एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। नाज़रीन मोहतरम, आज का ये एक दिलचस्प टॉपिक मैं आपकी खिदमत में लेके हाज़िर हुआ हूँ। ये एक ऐसा टॉपिक है जो हर ख़ास व आम के ज़ुबान के ऊपर है और हर ख़ास व आम इसको जानना चाहता है कि ये एक ऐसा डिपार्टमेंट जो पंजाब हुकूमत ने बनाया है, इसके अगराज़ व मकासद क्या हैं, इससे फ़वाइद क्या हासिल होंगे और इसके नुकसानात या इसके चैलेंजेस जो आम आवाम को देखने को मिल रहे हैं या ताजिर बरादरी को देखने को मिल रहे हैं, वो क्या हो सकते हैं। मेरी मुराद है पीरा फोर्सेस। पीरा फोर्सेस पंजाब ने एक इंक्रोचमेंट के लिए एक डिपार्टमेंट अलग से बना दिया है। इसको बनाने की क्यों ज़रूरत दरपेश आई है, इसके काम क्या होंगे, इसके अगराज़ व मकासद क्या हैं, अवाम इससे कितनी खुश है और आम ताजिर बरादरी जो है वो इससे कितनी खुश है या नाला है, ये तमाम तर हम बात करेंगे। और बात करने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं डॉक्टर राना इब्रार बशीर साहब, जो कि मुआशरे के ऊपर एक गहरी नज़र रखते हैं। हम इनको खुश आमदीद कहते हैं और इनसे बात करते हैं और जानते हैं कि पीरा फोर्सेस हुकूमत पंजाब ने बनाई है, तो इसको बनाने की क्या वजह दरपेश आ गई है। क्या पहले इदारे मौजूद नहीं थे? इंक्रोचमेंट के हवाले से एक अलग से डिपार्टमेंट बना दिया गया है, इसको आप किस नज़र से देखते हैं, ये तमाम तक गुफ्तगू करेंगे। तो मेरे साथ मौजूद हैं डॉक्टर राना इब्रार बशीर साहब। डॉक्टर साहब खुश आमदीद। थैंक यू सर। कैसे हैं डॉक्टर? अल्हम्दुलिल्लाह सर। डॉक्टर, तब्दीली आ रही है पंजाब हुकूमत, बिल्कुल सर। तो इस तब्दीली को किस तरह देखते हैं आप? सर, ये पीरा फोर्सेस के लिहाज से अगर पूछ रहे हैं तो ये पॉजिटिव तब्दीली है, बहुत अच्छी तब्दीली है जी। सर, ये ऐसे स्टेप्स हैं जो सरकार, जिस तरह आपने फरमाया कि क्या पहले इस तरह के इदारे नहीं थे। जी, पहले इदारे मौजूद थे जी, पहले इंतजामिया भी मौजूद थी, ठीक है। लेकिन बात यह है कि वो अपने मकासद में बहुत हद तक कामयाब नहीं रहे कभी भी। क्या वजह थी उनकी? सर देखें, हमारे सिस्टम में किसी भी चीज़ की नाकामी, किसी भी कानून की नाकामी या उसका जो अप्लाई होता है सोसाइटी पे, उसका कम होना, उसमें पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट सर सबसे ज्यादा होती है। इस बार नहीं होगी? सर मैं अर्ज करता हूँ, ये बेसिकली इदारा इसको समझ ले कि फैसिलिटेट करने के लिए बनाया गया है कि जो पहले से फोर्सेस हैं उनको भी फैसिलिटेट करें और खुद से इनका काम ही ये हो। ठीक है। इंक्रोचमेंट खत्म करना है फॉर एग्जांपल, उसके अलावा जखीरा अंदोजी है, उसके अलावा प्राइस कंट्रोल है, जो कि ये बड़े बेसिक चैलेंजेस है सर। इन चैलेंजेस को अगर हम नॉर्मली अच्छे तरीके से अगर सरकार देख लेती है तो यकीन करें आम इंसान की जिंदगी पुरसुकून हो जाएगी। बिल्कुल सही है। खाना पीने का सर रेट है, खाने पीने की चीज़ों के रेट्स होते हैं वो मुनासिब होते हैं, कोई बहुत ज़्यादा नहीं होते, लेकिन हमारे अपने लोग ही उन्हें बहुत ज़्यादा महंगे कर रहे होते हैं। आज आके जो हमारा किसान है वो पिस जाता है, कंज्यूमर है जो हमारी आवाम वो पिस जाती है और फायदा दरमियान वाला बिजनेसमैन ले जाता है। बिल्कुल सही। और सर ये चीज़ ज़हन में रखिएगा कि अब ये फोर्स बन गई है, अभी तो नई बनी है ना, अभी ये जो बड़े बड़े मगरमच्छ हैं दरमियान में जो खाने वाले हैं, ये अभी सियासी रहनुमाओं पे डेरों पे नहीं पहुंचे। ठीक है। अभी आपने थोड़ी देर पहले आप खुद ही बात बता रहे थे कि लाहौर में पीरा फोर्सेस ने बहुत अच्छा काम किया, तबाही मचा दी है। तबाही खुदा ना खास्ता नेगेटिव मीन्स में नहीं, यानी अच्छे उसमें। सर देखिए कितने लोगों का रोजगार सर मैं वो रोजगार छीन लेना, ये सर मैं ये बात मैं अभी बाद में करता हूँ। सर बात ये कि जब जो दरमियान वाले मगरमच्छ है वो सियासी रहनुमाओं के डेरों पे पहुंचेंगे, अपनी डिमांड्स लेके, अपनी ऑफर्स लेके, उनको ऑफर करते हैं ना इलेक्शन लड़ेंगे, मैं तेरे नाल, कोई गल नहीं, मैं ना पैसा ला दे, तो फिर बात है कि उन्होंने भी इसमें सियासी इन्वॉल्वमेंट पीरा में भी होगी और इनका काम भी डल हो जाएगा। लेकिन पंजाब हुकूमत का बहुत ही अच्छा काबिल तारीफ सर ये स्टेप है। दूसरे नंबर पे सर आपने फरमाया कि बहुत सारे लोग बेरोजगार होते हैं। सर बेरोजगार कौन हो रहा है? जी, बेरोजगार कब्जा माफिया हो रही है। नहीं सर आम रेडी वाले जो है उनको भी इजाजत नहीं है। सर रेडी वालों के लिए सरकार ने जब अलग से बाजार दे दिए, अलग से जगह, सर अगर कस्टमर ही नहीं आ रहा, सर कस्टमर आएगा जब रेडी वाले या कोई भी है वहां पे पहुंचेंगे, कस्टमर वहां पे आएगा। ऐसे कभी नहीं होता मलिक साहब, पूरी दुनिया में इस तरह से बाजार नहीं होते। पूरी दुनिया में कमर्शियल एरियाज हैं, वहां पे आप जाएंगे, अब फॉर एग्जांपल हम समझिए अमेरिका में, यूरोप में, सर वहां पे कमर्शियल एरियाज है। सर आप पाकिस्तान को अमेरिका और यूरोप के साथ कंपैरिजन करना चाह रहे हैं? कंपैरिजन नहीं, देखिए हमने तरक्की करनी है, हमने बनना है, हमने खराब से खराब तर नहीं होना, हमने खराब से बेहतर होना है। जब हमने बेहतर होना है तो ये स्टेप हुकूमत बेहतर होने के लिए ले रही है ना। अगर हम इसको फॉलो कर लेते हैं, यकीन करें सर बेहतर हो जाएगा। बाजार आपका हुस्न है सर, आपका चेहरा है, आपके शहर का, आपकी सकाफत का, ठीक है सर, वो आपका फेस है। उस फेस में क्या है? एक दुकान है, 10 चीजें बाहर लटकी हुई हैं, एक रेडी वाला साथ है, एक आम रखे हुए, किसी ने अंडे रखे हुए। सर ये गलत है सर।
सर उसको फेस को बिगाड़ देते हैं। कभी हम लोग ऐसा करते हैं कि अपने घर के गेट के बाहर, आप फरमा रहे थे कि 3 फुट की जगह है उसमें इतना उन्हें अलाउ होना चाहिए। सर घर में हम 3 फुट गेट के बाहर तक अपनी डस्टबिन रख दें कि यहाँ पे सारा कूड़ा लोग डालते हैं। कचरा नहीं रखा होता, अपना सामान ही जरूरत है जिंदगी जो वो। सर बात ये है कि डिस्प्ले दे रहे हैं वो। नहीं सर, डिस्प्ले सर इस तरह कौन डिस्प्ले देता है? दुकान के अंदर डिस्प्ले दे। अगर एक दुकान वाले के पास जगह कम है दूसरी दुकान ले। डॉक्टर साहब बिजनेस कर रहे हैं, आप देखिए कितनी ज्यादा है जी, प्रॉफिट रेशो कितनी कम है, महंगाई की रेशो कहाँ पे पहुंच। सर पीड़ा करेगी ना, सर पीड़ा करेगी, पीड़ा नहीं करेगी सर। ये इसमें मैं ये कह रहा हूँ कि इसमें इंतजामिया को और हुकूमत को ये चीजें इंश्योर करनी पड़ेगी। देखना पड़ेगा कि एक दुकानदार जो है वो उसका लाखों रुपया किराया दे रहा है, वो अगर अपना डिस्प्ले देने में नाकाम हो गया, डिस्प्ले ही नहीं दे रहा, उसको देख के कस्टमर ही उसकी दुकान के ऊपर नहीं आ रहा, तो फिर कस्टमर जाएंगे मॉल्स में, वो बड़े बड़े शॉपिंग मॉल्स में जाए, वहां पे जाके एक अच्छे तरीके से अपनी शॉपिंग करें। ये जो बाजार बनाए हुए हैं जहाँ पे ये कल्चर मौजूद है, इसको खत्म करने, टोटली खत्म कर दें। सर क्या ख्याल है? इसको खत्म करना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। सर होना ये चाहिए, डिस्प्ले के लिए दुकानदार आगे शीशा लगाता है ना, बहुत सारी चीजें लिख के डिस्प्ले की जा सकती है, बहुत सारी चीजें अपने जो ग्लासेस लगे हैं सर बात कर रहे हैं वही बात, लेकिन सर अमेरिका की बात कर रहे हैं, आप अमेरिका की बात कर रहे हैं आप। सर हमने बेकार नहीं होना, मतलब सब देखिए, नहीं बात सुनिए, देखिए आप देखिए आपके अवेलेबल सोर्सेज क्या है। इसमें मेरा सवाल ये है, आप कह रहे हैं कि आपने तजवीज दे दी जनाब कि अपनी दुकान के अंदर शीशा लगाएं और आप शीशा लगा के अपनी दुकान के अंदर सामान, और बहुत सारे बाजार में वो एयर कंडीशनिंग भी दुकान के अंदर लगाए, जिससे अवाम बहुत ज्यादा परेशान है। लोगों के सवालों का एक अंबार है। अवाम ये कह रही है कि रियासत जो है वो माँ का किरदार अदा करे, तो क्या माँ अपने बच्चों को घर से बाहर निकालती है? क्या माँ बच्चों को घर से, बच्चों के रोजगार के ऊपर जो है वो इस तरह से वार करती है कि रोजगार ही खत्म हो जाए? एक रेडी वाला बंदा, उसके घर में 10 बंदे जिसको वो पाल रहा है, आप उसको काम ही नहीं करने दे रहे अक्सर। सर वो रेडी वाला बंदा आपके रास्ते बंद कर रहा है, आपकी माओ बहनों बुजुर्गों के गुजरने के रास्तों में रुकावट है, वो न जाए, वो सरकार की जगह पे, अवाम की जगह पे कब्जा करके बैठा हुआ है। खुदा न खास्ता आप किसी भी सूरत में ये नहीं कहता कि वो रोजी ना कमाए, जब सरकार ने उसे अलग से जगह दे दी वो वहां पे जाए। सर जिसको नहीं आ रहा, सर आएगा कस्टमर, मलिक साहब जिसको जरूरत है। हम फर्ज पर शॉपिंग करने कभी कभार लाहौर फैसलाबाद भी तो जाते हैं ना, क्यों जाते हैं? यहाँ पे चीजें अवेलेबल नहीं होती। अगर वहां तक हम जा सकते हैं तो यहाँ भी जाएंगे, लेकिन लोग शुरू तो करें, लोग शुरू नहीं करते, लोग वहां पे जाते नहीं है। दूसरी बात है सर, रियासत माँ का किरदार अदा कर रही है। सर माँ घर को गंदा नहीं रहने देती, माँ घर साफ कर रही है, रियासत माँ का किरदार कर रही है। सर कचरा देखिए, एक आपका फेस ही आपका बिगड़ा हुआ पेश कर रहे हैं। सर एक बाजार जाते हैं आप, रिक्शा, रेडियां, छाबड़ियां, बंदे। सर हमारा मुल्क तरक्की पजीर मुल्क है, यहाँ पे आपको रेडी भी मिलनी है, छापड़ी भी मिलनी है, गाड़ी भी मिलनी है आपको। सर हर किसी की एक अपनी जगह होनी चाहिए। लाइफस्टाइल इस तरह का सेट कर दें, आप लोगों का रोजगार इस तरह का कर दें सेट कि वो आए मर्सिडीज गाड़ी में आए जनाब, कस्टमर मॉल में जाए, मॉल में एसी लगे हो तो किसका दिल नहीं करता। डॉक्टर साहब बात यह है कि आप रोजगार कितने दे रहे हैं? जितनी सरकारी जॉब सारी खत्म कर रहे हैं, आपको सारे इदारे प्राइवेट आप कर रहे हैं। अब आज आगे प्राइवेट कारोबार है, अब उसका सत्यानाश करने पे आप लोग सर सत्यानाश नहीं है, देखें इसकी अल्टरनेट जगह है, वो लोग वहां पे जाएं। कहाँ पे एक अल्टरनेट जगह आप दे रहे हैं मुझे बताइए? एक दुकान है, एक दुकान है 1 मरले की या 2 मरले की जी, उसने अपना एक डिस्प्ले भी दिया हुआ है, उसने चले वो किराया अफोर्ड नहीं कर रहा, उतना उसका प्रॉफिट नहीं, उसने एक बंदे को आगे भी बिठाया हुआ है, कोई रीजनेबल, और उस बंदे से भी किराया ले रहा है, उस बंदे से किराया ले चुका, वो किराया मैनेज नहीं करना, प्रॉफिट नहीं है उतना। सर वो किस जगह का किराया ले रहा है? वो अवाम की जगह है, वो सरकार की जगह है, उसका किराया क्यों ले रहा है? वो सर देखिए बिगाड़ पैदा कर रहा है, जो बंदा बिगाड़ पैदा कर रहा है वो गलत है, हम उसे किसी भी सूरत। चलो जी, वो आप समझते हैं कि नाजायज इजाजत खत्म हो जाती है जी सर, लेकिन डिस्प्ले देने के लिए एक 4 फुट की जगह है, अगर कस्टमर मांग रहा है, दुकानदार मांग रहा है, उसको 4 फुट की जगह, तो सर 3 फुट की या 4 फुट की जगह सरकार ने ऑलरेडी दी हुई है। नहीं आप रखे ना, वो ये कह रहे हैं कि ये जो पीला फोर्सेज आई है, ये 4 फुट जगह भी आपको वहां पे सामान रखने के लिए नहीं दे रही, वो आपकी जगह है, वहां पे आप आने जाने के लिए अपनी रोजमर्रा की बात है, स्टैंड के लिए आप। सर देखिए अगर आप 4 फुट, आप टोटल डिस्प्ले अपना दुकान के अंदर करें, बिल्कुल। सवाल इसमें आवाम का ये है कि अगर दुकान है हमारी, उसमें हम सामान सारा लेके आते हैं, तो कस्टमर की खड़े होने की जगह कहाँ पे होती है? सर माल सामान निकाल के देने की जगह कहाँ पे? सर कस्टमर ने दुकान के अंदर ही खड़े होना है, वो खुद से अंदर मैनेज करें जिस तरह से भी करना है। किसी भी सूरत बाहर सामान निकालने की, कब्जा करने की इजाजत नहीं दी जानी चाहिए, और नहीं दी जा सकती सर, नहीं दी जा सकती। वो लोग कहाँ जाए? तो सर जो सरकार उनको अल्टरनेट जगह प्रोवाइड करती है वो लोग वहां पे जाए ना सर।
جس کو ضرورت ہے مجھے آم خریدنے ہے نا تو مجھے سبزی منڈی مجھے پتا ہے مجھے جانا ہے سر. صحیح. اگر مجھے پتا ہوگا ہمارے فلاں بازار میں آم وہاں بکتے تو میں وہاں پہ جاؤں گا. سر ایسا نہیں ہوتا. دیکھیے اگر کرنا چاہیں عوام کو چاہیے حکومت کی پالیسیوں کے ساتھ مل کے جو کہ ملک کے فائدے میں ہے, لوگوں کے فائدے میں ہے, ان کے ساتھ مل کے اس کو ان کو ساتھ لے کے چلیں. حکومت کو بھی چاہیے عوام کو ساتھ لے کے چلیں اور عوام حکومت کی ہیلپ کریں اس کی امپلیمنٹیشن کے لیے. جی سر اس سے ہمارا شہر خوبصورت ہوں گے. ہماری جو قبضہ مافیا ہے اس کا سر جو ڈسکریج ہوں گے وہ سر. یہ قبضہ مافیا یقین کریں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو اس چیز سے مافیا کون سا ایسا مافیا ہے جس کو قبضہ مافیا کہہ رہے ہیں؟ میں جسٹ بات کر رہا ہوں ان دکانوں کے آگے جو لوگ انہوں نے کرایہ مینج کرنے کے لیے. یہ مافیا نہیں ہے, یہ ایسا خاصا خاصا معاملہ نہیں ہے جناب قبضہ کر لیا آگے یہ ہو گیا. سر قبضہ ہے نا, سرکاری جگہ کے اوپر قبضہ کر سکتا ہے, بتائیں سر. اچھا دیکھیں, جب قبضہ چھڑوا رہے ہیں, کام ہو رہا ہے, دہائیوں سے کام ہو رہا ہے, اسی طرح سے دکانوں کے آگے بھی دکان ایک لگتی ہے اور یہ کام ہو رہا ہے. کہاں تھے ادارے تب؟ آپ کو اچانک آپ جناب سو پہ جاگتے ہیں تو نیا قانون آ جاتا ہے, نئی پالیسی آ جاتی ہے, نئے ادارے آ جاتے ہیں. عوام اس وقت حکومت سے ناخوش ہے اس حوالے سے. اس کے لیے کوئی آپ کو ایسا پیرامیٹر بنانا پڑے گا جس سے عوام بھی خوشحال ہو اور جو کرایوں کی مدنی چیزیں یا تو پھر بہت زیادہ سرکار کے پاس جگہ موجود ہے نا, وہاں پہ بہت ساری آپ مارکیٹیں بنا دیں لوگوں, عوام جائے وہاں پہ. بالکل آپ بتائیں کہاں پہ مارکیٹیں دیں گے آپ؟ 5 کلومیٹر دور کے اوپر آپ ایک جگہ دیں گے جناب یہاں سے آگے پھل خریدیں. آپ کو بھی بتائیں شہر کی آبادی سے 5 کلومیٹر دور جا کے کون سا بندہ جا کے پھل خریدے؟ سر ہو جاتا ہے سر, اس میں کوئی ایسی بات چیزیں مجھے تو نظر نہیں. سر ہوتا ہے, سر ہوتا ہے اس میں کوئی ایسا. اب ٹوبا ٹیکسی ہم لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, ہماری سبزی منڈی سٹی سے کتنا دور ہے سر؟ 1.5 کلومیٹر سٹی میں آ گئی سر. اسے چھوڑے اب سٹی میں اگر اچھا پھر اس طرح سے لاہور میں فار ایگزامپل ایک لاہور کے ایک کونے میں ایک بندہ رہتا ہے, دوسرے کونے میں اسے کوئی چیز ملتی ہے تو آپ کہیں گے یہ سٹی میں ہی ہے. سر اتنے کلومیٹرز کا سفر کرنا یا کوئی بھی چیز بہتری کے لیے تھوڑا بہت مشکل سہ لینا سر ہماری نسلوں کا فائدہ ہو جائے تو اس میں میرے خیال میں اتنا ہائپر ہونے کی ضرورت نہیں ہے. عوام میں یہ غصہ پایا جا رہا ہے, میں آپ کو عوام کی بات بتا رہا ہوں کہ ان کا نہیں پایا جا رہا سر, بند ہو رہے ہیں سر. نہیں سر مجھے پتا ہے, آپ سر آپ اس میں وزٹ کریں اور آپ عوام سے پوچھ لیں. بالکل ٹھیک ہے سر, ٹھیک ہے. ایک جی اب اگلے سوال پہ آتے ہیں. دوسرا جو کام ان کے ذمہ لگا ہے وہ یہ ہے جناب کہ انہوں نے پرائز کو کنٹرول کرنا ہے. جی سر. بے شمار جو ہے وہ پرائز کنٹرول کے مجسٹریٹ ہیں اور پرائز کنٹرول کرنے کے لیے ٹیمیں تشکیل دی جاتی ہے ضلع انتظامیہ کی جانب سے. اب یہ پیرا کے انڈر آ گیا جی, اب وہ پرائز کنٹرول کریں گے. عام جو چیز ہے اس کی پرائز جو ہے وہ سرکاری سطح پہ مختص ہو جاتی ہے. بالکل. اور وہ اس کی فہرست جو ہے وہ دکان تک پہنچا دی جاتی ہے. بالکل ایسے ہی. اب دکاندار یہ کہتا ہے کہ جناب ایک چیز میں مہنگی خرید رہا ہوں, میں سرکاری سطح کے اوپر کس طرح سے اس کو سیل کر سکتا ہوں. یا تو سرکار وہ انشور کرے کہ وہ چیز آپ کو اتنے روپے میں فلاں جگہ سے ملے گی, وہ بالکل نہیں رہی. پرائیویٹ طور پہ جو ذخیرہ اندوز ہیں, دوسرا پوائنٹ بھی اسی کے ساتھ ریلیونٹ ہے ڈاکٹر صاحب کہ انہوں نے ذخیرہ اندوزوں کو بھی جو ہے وہ نکیل ڈالنی ہے. بالکل. ذخیرہ اندوزوں کو بھی انہوں نے کنٹرول کرنا ہے اور اگر ذخیرہ اندوز کنٹرول ہوں گے اسی طرح سے وہ پرائز بھی کنٹرول ہو جائے گی. بالکل. تو آپ کیا یہ سمجھتے ہیں کہ یہ کامیاب ہو جائیں گے؟ آج تک ہم دیکھ رہے ہیں کہ دکاندار بیچارہ رو رہا ہوتا ہے کہ نا مجھے ایک چیز سستی مل نہیں رہی, تو میں سستی بیچوں گا کیسے؟ بالکل. سر دیکھیں میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں ہماری بحیثیت قوم کچھ ایسی خرابیاں ہیں جن کو ٹھیک کرنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح ہے سر. آپ کا جو آڑتی ہے فار ایگزامپل, ٹھیک ہے, کھانے پینے کی چیزوں کی بات کر لیتے ہیں, فروٹس کی بات کر لیتے ہیں, ویجیٹیبلس کی بات کر لیتے ہیں, گندم کی بات کر لیتے ہیں. یہ کہتے ہیں کہ ہمیں پیچھے سے مہنگی ملتی ہے. پیچھے سے مینس کسان سے. بالکل صحیح. ٹھیک ہے سر, میں خود بھی کسان ہوں. یقین کریں کسان سے کوئی چیز مہنگی نہیں ملتی. ٹھیک ہے. کسان گندم کا جب ریٹ آیا تھا سرکار نے کہہ دیا تو آپ لوگوں کی بھی چیخیں نکلی جناب یہ کون سا ریٹ دے دیا, ہمارا تو خرچہ پورا ہو رہا ہے. میں وہی عرض کرنا چاہ رہا ہوں سر. بات یہ ہے کہ میں کہہ رہا ہوں کسان کا قصور نہیں ہوتا. ٹھیک ہے. قصور اس لیے نہیں ہوتا, کسان کو جو گورنمنٹ بجلی, ڈیزل, پیٹرول, کھاد, بیج پرووائڈ کرتی ہے وہ بہت زیادہ مہنگی ہوتی ہے, وہ کنٹرول نہیں ہوتے. اب اللہ کرے یہ جو پیرا یا پیرا فورسز انفورسمنٹ اتھارٹی جو ہے یہ ان پہ کنٹرول رکھے, کھاد سستی ہو, ڈیزل سستا ہو, باقی چیزیں سستی ہوں گی تو کسان انشاءاللہ ہوں گی, کسی حد تک ہوگی. سر ویسے اصل میں ہمارے ملک میں ہوتا یہی ہے کہ شروع میں بہت زیادہ ایک ہائپ کریٹ ہوتی ہے, پھر یہ جو ذخیرہ اندوز ہیں, یہ جو قیمتیں بڑھا کر ناجائز منافع خور ہیں, ان میں عام عوام نہیں ہوتی, چند ایک لوگ ہوتے ہیں. انہوں نے سیاسی لوگوں کے پاس, جو ہمارے سیاسی رہنما ہیں ان کے پاس چلے جانا ہے, ان کو آفرز ہوں گی, الیکشنز کی, پیسوں کی, گاڑیوں کی, ملٹیپل چیزوں کی. یہ تو وہ چیزیں جو میرے ذہن میں آ رہی ہیں.
اور اس کے بعد پھر یہ ہے کہ اس میں پولیٹیکل انوالومنٹ شامل ہو جائے گی، اور پولیٹیکل انوالومنٹ جب ہوگی اس کے بعد یہ جو ادارہ بنا ہے پیرا یہ خراب ہونا شروع ہو نہیں ڈاکٹر جائے گا۔ صاحب، یہ چونکہ ادارہ جو ہے وہ محترمہ مریم نواز کی سپرویژن میں چل رہا ہے، تو انہوں نے اپنے اعلانیے میں یہ بات کہی ہے نہ کوئی بھی بندہ سفارش لے کے میرے پاس آئے۔ حاضر وقت میں جو سینیریو چل رہا ہے، آپ لاہور کو دیکھ رہے ہیں جس طرح سے وہ کام کر رہے ہیں، بڑے شہروں میں جس طرح سے وہ کام ہو رہا ہے، جی جی اگر وہ اپنی اس بات کے اوپر پہرا دیں گی اور اگر کوئی بھی آپ کی مداخلت نہیں ہوگی تو یہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ یہ بہت اچھا انیشیٹو ہوگا، بہت یہ بہت اچھا initiative ہے۔ لیکن اس کے لیے میں جسٹ یہ کہہ رہا ہوں کہ جو عوام جن کا روزگار ان چیزوں کے ساتھ منسلک تھا ان کے لیے بھی تو کچھ متبادل دیکھنا چاہیے۔ سر ان کے لیے دیکھیں پھر وہی بات آتی ہے، ان کے لیے ہمیشہ سے آج سے نہیں بہت لمبے عرصے سے سرکار نے وہ علاقے وہ جگہ ڈکلیئر کی ہوئی ہوتی ہے، صحیح ہے، لوگوں کو چاہیے کہ اس کو فالو کریں۔ اور سر میرے خیال میں اگر عوام یہ چاہتی ہے کہ ہمارے حالات ٹھیک ہوں، ہم سستا کھانا کھائیں، ہماری جو ہمارے بچے ہیں وہ اچھے سکولوں میں پڑھیں، ہماری نسلیں اچھی ہوں، ملک صحیح ہو، تو میرا خیال میں قانون فالو کر لینا چاہیے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے سر۔ جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ۔ جی ناظرین محترم، آج ہم نے گفتگو کی پیدا فورس کے حوالے سے جو لوگوں کے سوالات تھے وہ جاننے کی کوشش کی۔ کوئی بھی ادارہ اگر بنایا جاتا ہے حکومت کی جانب سے وہ یقیناً عوام کی فلاح کے لیے، عوام کی بہبود کے لیے بنایا جاتا ہے، اور اس ادارے کی جو ذمہ داریاں لگائی گئی ہیں اگر ان کو ہم ان کا ذائقہ لیں، ان کو ہم دیکھیں، ان کو ہم پرکھیں، تو وہ کوئی ایسی باتیں نہیں ہیں جو پریکٹیکل ہو نہیں سکتی، وہ ہو سکتی ہیں۔ تھوڑا سا عوام کو اس میں سمجھنے کی ضرورت ہوگی، تھوڑا سا ٹائم دیں، اداروں کو اپنا کام کرنے دیں اور اداروں کے ساتھ آپ کوآپریٹ کریں۔ یقیناً ہمارے بازار جو ہے وہ ہماری ثقافت کی عکاسی کریں گے، اور پنجاب جو ہے وہ وقت دور نہیں ہے جب پنجاب ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہوگا اور پاکستان ترقی یافتہ ممالک میں شامل ہوگا۔ ایک ایسا صوبہ ابھر کے آئے گا جس میں صفائی کا نظام ہم دیکھ لیں بڑا بہترین ہوتا چلا جا رہا ہے، پیرا انفورسمنٹ آ گئی ہے، یہ اگر اپنے کام میں کامیاب ہوتی ہیں اور عوام کا اس میں تعاون رہتا ہے تو یقیناً ہماری ثقافت، ہمارا کلچر، ہمارے بازار جو ہے وہ ہمارا ایک بہت اچھا جو ہے وہ آئینہ دکھائے گی پوری دنیا میں، جو کہ پاکستان کے لیے بہت اچھی اور خوشائن بات ہے۔ آج کی اس پروگرام میں اجازت دیجیے اور حکومت کی طرف سے کوآپریٹ کیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔ آپ دیکھ رہے ہیں ارتقائے فہم ڈیجیٹل۔